अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम जहरा और आप देख रहे हैं हमारा पाकिस्तान टीवी चैनल। नादरीन, आपको हक़ की फ़तह बहुत बहुत मुबारक हो। आज दुआ ज़हरा एक बार फिर बाजियाब हो गई है और मेरी इत्तलात के मुताबिक होम डिपार्टमेंट से तमाम तर कानूनी कार्रवाइयाँ और इजाज़तनामे के बाद किसी वक्त भी दुआ ज़हरा कराची के लिए रवाना हो जाएगी। नादरीन, हक़ की फ़तह आपको बहुत मुबारक हो, आप लोग साबित कदम रहे और आज एक बच्ची जो है वो मिसाल बनेगी पूरे पाकिस्तान के लिए। हर उस बच्ची की हिफाजत के लिए कानून तरमीम दिया जाएगा कि कोई भी किसी बच्ची को वरगला कर शादी का धोखा देकर आगे फ़रोख्त करने वाला कारोबार नहीं कर सकता। नादरीन, आपको बहुत बहुत मुबारक हो कि दुआ ज़हरा एक बार फिर बाजियाब हो गई है और अब की दफ़ा दुआ ज़हरा जब कराची वापस आएगी तो वो लाहौर नहीं जाएगी। और आज जो आईओ ने अदालत में अपना एक तफ्तीशनामा जमा कराया है, उसके मुताबिक जो कुछ भी उसमें लिखा है वो मैं आपको बताती हूँ। दुआ ज़हरा केस में पुलिस ने ज़हीर के ख़िलाफ़ कम उम्री की शादी की दफ़ात शामिल करने की इजाज़त मांग ली। कराची पुलिस ने दुआ ज़हरा केस की पेशरफ्त रिपोर्ट अदालत में जमा करा दी। रिपोर्ट के मुताबिक केस में मुल्ज़िम असगर अली समेत 33 मुल्ज़मान को नामज़द किया गया है। मुल्ज़िम ज़हीर की वालदा नूर बीबी समेत 8 ख़वातीन नामज़द की गई हैं। रिपोर्ट में बताया गया है कि मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक दुआ ज़हरा की उम्र 14 साल है। इसके अलावा मुल्ज़िम ज़हीर का कॉल डेटा रिकॉर्ड, जिसे CDR कहते हैं, वो भी हासिल कर लिया गया है। दुआ ज़हरा मुबैना अगवा केस, निकाह ख्वाह और गवाह की ज़मानत की दरख्वास्तें मुस्तरद। दुआ ज़हरा की बाजियाबी के लिए नई दरख्वास्त फौरी समाअत के लिए मुकर्रर। पुलिस के मुताबिक दुआ ज़हरा के अगवा के वक्त ज़हीर कराची में मौजूद था। CDR सामने आने के बाद मुल्ज़िमान के ख़िलाफ़ ठोस सबूत मौजूद हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि मुल्ज़िमान के ख़िलाफ़ चालान अदालत में पेश किया जाएगा। पुलिस ने मुल्ज़िमान के ख़िलाफ़ दफ़ा 363 और कम उम्री की शादी की दफ़ात शामिल करने की इजाज़त मांग ली। रिपोर्ट के मुताबिक दुआ ज़हरा की पंजाब से बाजियाबी के लिए महकमा सिंध से इजाज़त तलब की जा रही है और मेरी इत्तलात के मुताबिक महकमा जो है इजाज़त दे चुका है और किसी वक्त भी दुआ ज़हरा को अब कराची के लिए रवाना कर दिया जाएगा। नादरीन, ये बहुत बड़ी कामयाबी है और मेहदी काज़मी साहब की जो मौक़िफ़ था कि मेरी बेटी को अगवा किया गया है और वो साबित हो गया है। और जैसा कि आपने देखा कि जो CDR रिपोर्ट्स हैं और तमाम तर डेटा जो कलेक्ट किया गया है, उसके मुताबिक ये पूरा टब्बर जो है बारात लेके बाकायदा दुआ ज़हरा को अगवा करने आया था। ये पूरा ख़ानदान गैंग है और वो लोग जो मैंने कल भी आपको रात को एक ब्लॉग में कहा था कि एक नाम नेहाद वकील जो हैं वो मेहदी काज़मी साहब को गालियां दे रहे हैं, बहुत गलत बातें कह रहे हैं। तो मैंने उस वक्त एक बात कही थी कि जिनके पास कोई दलाइल नहीं होते, सबूत नहीं होते, वो हमेशा गालियों का सहारा लेते हैं और ये बात साबित हो गई। और रात को जिस तरह से बकवास की जा रही थी और जो कुछ हो रहा था, अब मेरे ख़्याल से वो लोग भी छुपते फिरेंगे। लेकिन मैं आला अदलिया से और तमाम रियासत से और जितने भी अथेंटिक हमारे इदारे हैं जो इन तमाम इन चीज़ों पे काम करते हैं आवाम की जान व माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उनसे दरख्वास्त है कि आप दुआ ज़हरा को जो अगवा किया गया है ज़हीर गैंग के, तो किसी को भी नहीं छोड़िएगा, लेकिन उन झूठे यूट्यूबर्स को, उन जो नाम नेहाद वकला हैं और जो ख़ुद को सहाफ़ी कहते हैं, उनको भी कड़ी से कड़ी सज़ा दीजिएगा ताकि वो माशरे में झूठ और झूठ ना फैलाएं और लोगों को जो है गलत बयानी ना करें। और इस तरह से जो है रियासत के ऊपर भी बात आती है। हम तो जर्नलिस्ट हैं, हम तो आवाज़ उठाते हैं, लेकिन सोच के हैरत होती है कि जो काम 3 महीने पहले हमारी पुलिस ने कर लेना चाहिए था वो आज कर रही है। अगर मेहदी काज़मी साहब अपने मौक़िफ़ पे डटे ना होते, आवाम उनका साथ ना देती, जर्नलिस्ट सारे उनके साथ ना खड़े होते, यूट्यूबर्स जो है जो सच्चे और अच्छे यूट्यूबर्स हैं, अगर वो मेहदी काज़मी साहब का साथ ना देते, सोशल मीडिया पे इतनी कंपेन ना चलती, दुनिया भर में दुआ ज़हरा की बाजियाबी के लिए
اگر مظاہرے نہ ہوتے تو شاید یہ کیس 3 مہینے پہلے جو ہے وہ ردی کے ٹوکرے میں ڈال کے بند کر دیا جاتا۔ تو ناظرین، شاید اس وقت میرے کچھ جذبات جو ہے وہ ہر ایک کو ہوتا ہے کہ جب کامیابی ہوتی ہے تو جذبات میں آ کے میری زبان بھی شاید آپ کے سامنے ساتھ نہ دے رہی ہو، لیکن یہ بہت بڑی کامیابی ہے، حق کی فتح ہے، اور آپ اس کو جو ہے جتنی آپ لوگوں نے دعائیں کی وہ آپ کی دعائیں قبول ہو گئیں، اور اب دعا زہرا کراچی آئے گی تو وہ اپنے والدین کے چھتر چھایا میں رہے گی۔ ہاں، دعا زہرا کو انجیکشنز لگا کے نشہ کرا کے جس طرح سے ماں باپ سے متنفر کیا گیا ہے، ناظرین جیسے میں نے ایک معروف ستارہ امتیاز سائیکولوجسٹ جو تھے ان کا انٹرویو آپ کو شیئر کیا تھا، جو میں نے انٹرویو کیا تھا اس میں انہوں نے بتایا تھا کہ اس طرح کے بچے یا اس طرح کی بچیاں یا کوئی بھی مغوی جو ہے وہ جب ان اغوا کاروں کے ساتھ ہوتا ہے تو ایک خاص کیفیت ہوتی ہے، اسٹاک ہوم سنڈروم، اور دعا زہرا جو ہے وہ اسی کیفیت کا شکار ہے۔ انہوں نے کافی ساری مثالیں دی تھی، یہاں تک کی مثال دی تھی کہ داعش جو انسانوں کی گردنیں کاٹ دیتے ہیں، اور جب شام میں وہ داعش آئے تھے اور انہوں نے اغوا کی ہوئی خواتین کو جب اپنے ساتھ رکھا تھا تو ایسا وقت آیا تھا کہ ان خواتین کے اتنے ان لوگوں سے برین واش ہو گئے تھے کہ ان خواتین نے ان داعش کے ساتھ جو ہے شادیاں کر لیں، اور وہ ان کا نظریہ اپنا کے اسی طرح کی دہشت گردی کرنے لگے۔ تو ناظرین، یہ ایک کیفیت ہوتی ہے انسان کی جس کو سلو پائزن کے ذریعے کہہ لیں، اس کو جو ہے اس کا دماغ اپنے قابو میں کیا جاتا ہے۔ دعا زہرا کے ساتھ بھی یہی ہوا ہے، اور جس کی وجہ سے دعا زہرا کو اس کے والدین سے متنفر کیا گیا، اس کے والدین سے کے خلاف کیا گیا۔ اور ناظرین، بچہ جانتا ہے کہ دعا زہرا کتنی صحت مند اور اچھی بچی تھی، اور کس طرح سے اس کی آنکھوں کے نیچے حلقے پڑ گئے، اور وہ کس طرح سے جب وہ جھوٹے یوٹیوبرز کے ساتھ وہ بیٹھی ہے تو مستقل ہر مطلب ذی شعور بندہ جانتا ہے کہ وہ کس طرح نشے کی کیفیت میں بات کرتی تھی۔ اور یہ سب چیزیں جو ہیں وہ باقاعدہ اب ثابت ہوتی جا رہی ہیں۔ مہدی کاظمی کا موقف جو ہے وہ سب کے سامنے آ چکا ہے۔ مہدی کاظمی کی فتح خالی مہدی کاظمی کی فتح نہیں ہے، مہدی کاظمی نے پاکستان بلکہ دنیا کے ہر باپ کو ایک نیا سبق دیا ہے کہ اگر تمہارے بچیاں اغوا ہو جائیں تو ان کے اوپر صبر کر کے نہیں بیٹھو، اپنے جسم کے اس ٹکڑوں کو اس طرح معاشرے میں در در بھٹکنے بکنے کے لیے نہ چھوڑو، اسٹینڈ لو، کھڑے ہو۔ اور آپ نے دیکھا کہ جب انہوں نے اسٹینڈ لیا، انہوں نے کوشش کی، تو اللہ تعالیٰ بھی ہمیشہ حق کا ساتھ دیتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہا ہے حق آنے کے لیے ہے اور باطل جانے کے لیے۔ بے شک مہدی کاظمی صاحب کو، ان کی زوجہ کو بہت زیادہ تکلیفیں ہوئی، صدمہ ہوا، مستقل دو عیدوں پہ وہ لوگ روتے رہے، پریشان رہے۔ مہدی کاظمی کیا پورا خاندان ہی جو ہے وہ اس کرب کی اذیت سے گزرا، اور آپ نے دیکھا کہ آخر کار حق کی فتح ہوئی۔ وہ آئی ہو جو کل تک سی کلاس چلان کر کے اس کیس کو ہی ختم کرنا چاہ رہا تھا، نمٹانا چاہ رہا تھا، لیکن خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس کی غیرت جو ہے جاگی۔ یقیناً یہ سب آپ کی جو ہے استقامت کی وجہ سے ہوا۔ اگر آپ لوگ مہدی کاظمی کا ساتھ نہ دیتے تو آج یہ فتح ممکن نہیں ہوتی۔ ناظرین، دعا زہرا کیس میں جیسے جو اپڈیٹ آتی رہیں گی ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے، لمحہ بہ لمحہ، ہر گھنٹے بعد، ہر آدھے گھنٹے بعد۔ اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے، جاگتے رہیے، اور اپنے اطراف میں جو ظلم ہو رہے ہیں ان کے خلاف صدا احتجاج بلند کرتے رہیے۔ اگر آپ نے میرا چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور کمنٹ کیجئے۔ سلامت رہیے، خوش رہیے، آباد رہیے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ نگہبان۔